सरकार से यही दरख्वास्त है कि ये नाली बनावे, हमें हम लोगों का परेशानी दूर करें। वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद रज़ा है। मैं इधर, मेरा दुकान है कसाबी का। सर इधर आता है गवर्नमेंट वाला जरांज वाला कचरा डालता है सारा दिन। हम लोग इन लोगों की हाथ से परेशान है। इन लोगों से दरख्वास्त है कि इधर कचरा नहीं डाले। घर वाले, दुकान वाले सब लोग परेशान है। कभी रिक्शा वाला नाली में जाता है, सारा घर पे टाल में भी पानी घुस गया है। वालेकुम, मेरा नाम सलाउद्दीन है। हम लोग यहाँ गौसाबाद के रहने वाले हैं। ये बहुत अरसे से ही है, जब अली मदद जतक साहब भी इधर ही थे। इसका यही हाल है नाले का। लोगों को बहुत परेशानी है, रक्शे वाले को और मोटरसाइकिल वाले को, पैदल जाने वालों को बहुत मुश्किलात है। कपड़े गंदे हो जाते हैं, बहुत मुश्किलात है। ये बहुत अरसे से इसी तरह यहाँ के नाजिम और जो भी है कुछ भी यहाँ तक बनाया, आगे कुछ भी नहीं बनाया। बस यही नाले रोज़ाना बंद होते हैं, बहुत मुश्किलात है। आप खुद देखो, कैमरा इस तरफ करो, आपको सब नज़र आएगा भाई। यहाँ के जो हमारा गौसाबाद का जो नाजिम है, कोई और है ऐसे बड़े लोग, इसका कोई नाले सफाई का कोई ख़ास ख्याल रखे। सारा लोगों का कपड़ा भी गंदा हो रहा है और यहाँ पे रक्शे वाले सब परेशान है यार। ये दुकान वाले भी परेशान है, बदबू भी बहुत है, घर वाले भी है, सब परेशान है। یو کال کې دوه کال کې دلته یو دوه د سرایونو ګر د بین ولاړل، خالي د غاړې کپړې مو وایستلې، یو شی نور ونیسه. دوه سرایونو دغه اوبو خراب کړو. شش کال بیا داسې نه ژمی معلوم دی نه ګرمي معلومه ده. خپل د ملانځه دپاره جومات ته موږ نسو تلای چې ملنځ وکړو. د ملانځه دپاره موږ خپل خدمت وکړو د الله د رسول دپاره. هغه دپاره موږ ډېر په تکلیف نن یو لوړ خاور را روان چې هغه لا نه پشکې معلومېږي. تر اخره پورې انډسټري ته جواره پورې موږ کورونه دي، دا ګر دا کورونه ځینې په تنګ دي د اوبو د لاسه. دا نالۍ نه خلاصېږي، راسي ورور بارس مارس ولګوي، شی ولګوي، بېرته ولاړ شي، وایي دا نه خلاصېږي. اوس موږ ولاکه پوهېږي دا خلاصېږي نه، نالۍ ډېره لاندې که دوی خپل کوشش نه کوي دا نالۍ جوړه شي، دغه پل مل سره سم شي، شی سره سم شي چې خواره غریب خو بل شی نه څه، دغه د لیړیو د خپل مزدوریو د روزګار د خلاصو. د ماښام ګوله باندې موږ قادرات نه لرو چې د دې د لاسه د اوبو د لاسه موږ خپل کاروبار نه شو کولی.